बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक चम्मच नमक और अल्लाह का एक नाम। मेरे जिस बहन और भाई ने ये अमल कर लिया, यकीन कीजिए कि लोग घर का दरवाज़ा खटखटा कर आपको पैसे देकर जाएंगे। आज का ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल है। मेरी वो तमाम माएँ बहनें जो वीडियो को देख रही हैं, इस वीडियो को पूरा देख लें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला करम फरमा देंगे, घर में बरकत ही बरकत आ जाएगी। इस वीडियो से लोग अपनी तकदीर को बदल लेते हैं। और जो हमारे भाई बहनें इस वीडियो को देख रहे हैं, वो ध्यान से समझ लें। आज मैं आपको नमक पर पड़ने वाला एक ऐसा अमल बताने वाला हूँ जिससे आप लोगों की किस्मत बदल जाएगी। मैं ज़्यादा तारीफ़ें आप लोगों के सामने नहीं करूँगा। इस अमल को करें, इसका नतीजा आपको मिलेगा। आप खुद कहेंगे ये मैंने ठीक कहा था। आप लोग एक बार इस अमल को करके देख लें, अल्लाह ने चाहा तो इस कदर आपको फ़र्क महसूस हो जाएगा कि घर से बेबरकती ख़त्म हो जाएगी, घर में रिज़्क़ आने लगेगा, हर बीमारी ख़त्म हो जाएगी। बस आपने इस वीडियो को इतना शेयर करना है कि हर मुसलमान के घर तक ये वीडियो पहुंच जाए। दोस्तों, खाने में नमक हर घर में इस्तेमाल होता है। आप लोगों ने एक बार इस अमल को करके नमक के ऊपर दम कर लेना है। इसके बाद वो नमक जिसके ऊपर दम किया होगा उसको अपने घर के नमक में मिक्स कर देना है। इसके बाद आप अपनी आंखों से करिश्मात देखते जाएंगे। आपके घर में किस किस से बरकत नाज़िल होना शुरू हो जाएगी, किस किस तरीके से घर से परेशानियां दूर होती चली जाएंगी। यहाँ तक कि अगर आप मकरूज़ हो चुके हैं, आपके पास एक रुपया भी नहीं बचा, लोग आपके घर आएंगे, आपका दरवाज़ा खटखटा कर आपको दौलत देकर जाएंगे। अगर कोई बीमार इंसान आपके घर में है, वो सेहतयाब हो जाएगा। क्योंकि बहुत सी बीमारियां ऐसी होती हैं जो हमें पता भी नहीं होता और वो हमारे जिस्म के अंदर मौजूद होती हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे बच्चों को नज़र लग जाती है। ये अमल नज़र बद से भी बचाता है। जितनी भी घर में परेशानियां होंगी, घर में नाहौसत होगी, बेबरकती होगी, गरीबी होगी, आप लोगों को सिर्फ ये अमल कर लेना है। इन तमाम चीज़ों से छुटकारा मिल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा आसान अमल है और जहाँ तक मेरा ख्याल है, हर इंसान को अपने घर में इस अमल को ज़रूर कर लेना चाहिए। नमक एक बहुत ही ख़ास चीज़ है जो हर घर के किचन में मौजूद होती है। आप लोगों ने वहाँ से बस एक चम्मच नमक का उठाना है, ज़्यादा नहीं लेना। ऐसा नहीं कि पूरा डब्बा ही उठा लेना है या पूरी थैली उठा लेनी है, ऐसा नहीं करना। सिर्फ एक चम्मच नमक का लेना है, इस अमल को शुरू कर देना है। और अमल करने के बाद आप देखेंगे कि घर में ऐसी तब्दीली आ जाएगी कि आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि एक नमक ने कैसे हमारी ज़िंदगी बदल कर रख दी। अमल का जो तरीका है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बड़े ध्यान से सुन लें, क्योंकि हर चीज़ का एक तरीका होता है। इस तरीके से इस अमल को करने का भी तरीका है। आप लोग ध्यान से समझ लीजिए। आप लोग ध्यान से समझ लीजिए तो इंशाअल्लाह आपको ज़रूर कामयाबी मिल जाएगी। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह, जितने लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक किया, मेरे मौला, मेरे महबूब, हमारे प्यारे आका हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके उन तमाम लोगों की परेशानियों को दूर फरमा दे। आमीन। मैं आमीन कहता हूँ, आप सब लोग भी मिलकर मेरे साथ आमीन कहते हैं। क्या पता किसकी ज़बान से निकला हुआ आमीन कबूल हो जाए। मैंने आप सब लोगों के लिए दुआ कर दी है और दिल से दुआ कर दी है और ख़ास नियत के साथ दुआ कर दी है। आप लोग वीडियो को लाइक करें या ना करें, ये आपकी मर्ज़ी है। दोस्तों, आज का ये अमल कोई भी फ़र्द कर सकता है, बच्चे से लेकर बड़ों तक। मर्द, औरत, बेटा, बेटी, बहन, भाई, कोई भी इस अमल को कर सकता है। और इस अमल के करने का कोई वक़्त मुकर्रर नहीं। बस आपने एक बात याद रखनी है कि नमाज के बाद इस अमल को करना है। फजर की नमाज के बाद कर लें, ज़ोहर के बाद कर लें, असर, मगरब, इशा, जिस मर्ज़ी नमाज के बाद कर लें।
بس کرنا نماز کے بعد ہے۔ اس عمل میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے نماز ادا کر لیں، کوئی بھی نماز ادا کر لیں۔ اس کے بعد آپ لوگ اپنی جائے نماز پر بیٹھے رہیں اور جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے گھر کے کسی بھی فرد کو کہہ دیں، کسی بھی شخص کو کہہ دیں کہ مجھے کچن سے ایک چمچ نمک لا کر دے دو۔ اگر وہ لا کر دیتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو آپ خود کچن میں جا کر ایک چمچ لے آئیں۔ اب اس چمچ کو کسی پلیٹ میں رکھ لیں، کسی کاغذ کے اوپر رکھ دیں اور اس کے اوپر آپ نے ایک عمل پڑھنا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ جو آپ کو درود پاک آسانی کے ساتھ آتا ہے، جو آپ کو یاد ہے، وہ درود پاک 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک آیت کریمہ ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اس آیت کریمہ کو جلالی آیت کریمہ بھی کہتے ہیں۔ آپ سب کو پتا ہوگا یہ آیت کریمہ جو کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھی تھی، میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ آیت کریمہ ہے، اس کے ساتھ اللہ پاک کا ایک اسم مبارک ہے، یا سلام، یا سلام، اللہ پاک کا ایک اسم مبارک، اور ساتھ یہ چھوٹی سی آیت کریمہ 101 مرتبہ آپ نے جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے سامنے وہ نمک رکھ کر 101 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور اس کے بعد 41 مرتبہ آپ نے اللہ پاک کا اسم مبارک یا سلام پڑھنا ہے۔ پھر آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، جو بھی آپ کو یاد ہو، جو پہلے پڑھا تھا۔ جب یہ عمل پورا ہو جائے، اس نمک کے اوپر 3 پھونکے مار دیں، یہ آپ کا عمل پورا ہو گیا۔ اب اس نمک کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ چپ کر کے وہی نمک اٹھانا ہے اور جا کے کچن میں جس ڈبے سے آپ نے وہ نمک لیا تھا، جو ڈبہ جس سے آپ نمک استعمال کرتے ہیں کھانوں میں، وہ 1 چمچ آپ نے جا کر دوبارہ ڈبے میں ڈال دینا ہے۔ بس یہ 1 دفعہ عمل مکمل کر لینا ہے، دوبارہ نہیں کرنا۔ جب تک یہ کچن میں موجود جو نمک ہے وہ ختم نہیں ہو جاتا، تب تک آپ کو دوبارہ یہ عمل کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ 1 چمچ جا کر کچن کے ڈبے میں واپس ڈال دیں جس پر عمل کیا تھا، اس کو اچھی طرح سے مکس کر دیں اور گھر کے کھانوں میں اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں۔ یقین کیجئے دوستو، یہ عمل تو آپ کر لیں گے، آپ کے اوپر جتنا بھی قرض چڑھا ہوگا وہ اتر جائے گا۔ آپ کے گھر میں رزق دولت کی بہت ہی کمی ہے، کہیں سے دولت کا انتظام نہیں ہو رہا، اس کے استعمال کرنا شروع کر دیں۔ لوگ آپ کے گھر آ کر آپ کو دولت دے کر جائیں گے، یہ آپ کو ضرورت ہے تو آپ یہ رکھ لیں۔ اگر آپ کے گھر میں بے برکتی ہے، بے برکتی ختم ہو جائے گی، برکت ہی برکت آنے لگے گی۔ اور اس عمل کا سب سے بڑا جو ایک فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ گھر میں اگر کوئی بیمار پڑا ہوگا اور جب وہ یہ نمک استعمال کرنا شروع کرے گا، کھانوں میں استعمال کرنا شروع کرے گا، اسے صحت ملنا شروع ہو جائے گی، شفا یابی ملنا شروع ہو جائے گی۔ گھر سے ہر طرح کی یہ جو نحوست ہوتی ہے، جادو جنات کا سایہ ہوتا ہے، وہ ختم ہو جائے گا۔ اتنی برکت آئے گی، اتنی برکت آئے گی کہ آپ لوگ حیران رہ جاؤ گے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی لا علاج بیمار انسان ہے تو اللہ نے چاہا اس کو ایسی شفا ملے گی کہ اگر وہ ڈاکٹروں کی دوائیاں کھا کھا کر اور بیمار ہوتا چلا جا رہا ہے تو اس عمل کی برکت سے اس کو شفا مل جائے گی۔ میرے تمام بھائیوں بہنوں سے گزارش ہے کہ اس عمل کو ضرور کر لیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔